कितना रह गया? ज्यादा नहीं। आज रात हम बहुत करीब हैं। 6 महीने हर रात, और अब भी किसी को शक नहीं हुआ। शक तब होता है जब लोग देखना चाहें। यहाँ सब ने हम पर भरोसा कर लिया है। जमीन के नीचे 2 आदमी, उनके सर के ऊपर मदीना सो रहा है। हाजी, आलिम, पहरेदार, किसी को कोई खबर नहीं कि मस्जिद नबवी के नीचे एक खौफनाक साजिश अपनी मंजिल के करीब पहुंच चुकी है। अगर ये 2 आदमी कामयाब हो जाते तो मुस्लिम उम्मत कभी इस सदमे से बाहर ना आ पाती। लेकिन उन 2 आदमियों को एक बात मालूम नहीं थी। दिमश्क में एक सुल्तान 3 मर्तबा एक ही ख्वाब देखकर बेदार हुआ। एक ऐसा ख्वाब जिसने उनके दिल को हिला दिया, एक ऐसा इशारा जिसने उसे सब कुछ छोड़कर मदीना की तरफ निकलने पर मजबूर कर दिया। ये उस रात की कहानी है जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र मुबारक को बचाने के लिए तकदीर ने एक सुल्तान को जगा दिया। अस्सलामु अलैकुम। ये उस खुफिया मिशन की कहानी है जिसने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र मुबारक को बचाया। शुरू करने से पहले कमेंट्स में हमें जरूर बताएं कि आप इस वक्त ये वीडियो किस शहर या मुल्क से देख रहे हैं। तो ये 2 आदमी कौन थे? 1164 ईस्वी का वक्त था। मदीना मुनव्वरा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का शहर, एक ऐसा शहर जहाँ की हवा में भी मुकद्दस एहसास था। 500 सालों से मुसलमानों ने इस शहर की हिफाजत अपनी जान से ज्यादा की थी। गवर्नर मस्जिद के बिल्कुल साथ रहते थे। पहरेदार दिन रात गश्त करते। हर हाजी, हर मुसाफिर, हर अजनबी पर नजर रखी जाती। ये सिर्फ एक शहर नहीं था, ये पूरी मुस्लिम उम्मत का धड़कता हुआ दिल था। आजकल अजनबी बहुत ज्यादा आ रहे हैं। हज का मौसम है, हर तरफ से लोग आ रहे हैं, लेकिन यहाँ हर चेहरा याद रखना पड़ता है। अल्लाह हिफाजत फरमाए। जिस अमानत की निगरानी हम कर रहे हैं उसका बोझ आम नहीं। लेकिन क्या हो अगर खतरा बाहर से ना आए? क्या हो अगर खतरा उन्हीं चेहरों के पीछे छुपा हो जिन पर शहर भरोसा कर चुका हो? 2 आदमी हज के मौसम में मदीना आए। हजारों हाजी शहर में आ रहे थे। भीड़ में छुपने का यह सबसे बेहतरीन वक्त था और उनका प्लान इतना चालाक और सब्र आजमा था कि 6 महीने तक किसी एक शख्स को भी उन पर शक नहीं हुआ। उन्होंने खुद को मगरिब मोरक्को से आए मुसाफिर बताया। लंबी दाढ़ी, सफेद लिबास, हाथों में तस्बीह, वो मदीना की गलियों में चलते हुए बिल्कुल आम हाजियों की तरह लग रहे थे। उन्होंने सबसे पहला काम एक घर किराए पर लेने का किया, और कोई आम घर नहीं बल्कि मस्जिद नबवी के सबसे करीब तरीन घर, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़ा मुबारक के बिल्कुल साथ। फिर उन्होंने अपना लंबा खेल शुरू किया। उन्होंने सिर्फ इबादत नहीं की, वो मस्जिद आने वाले पहले और जाने वाले आखिरी लोग बन गए। उन्होंने अपनी खामोशी और सदका और खैरात से शहर का भरोसा जीत लिया। बाकी पैसे रख लो भाई, ये यतीमों के लिए है। हम तो बस मुसाफिर हैं, हमें ज्यादा की जरूरत नहीं। जरा देखो इन्हें, 6 महीने हो गए और मैंने कभी इन्हें गर्मी या रोटी की कीमत की शिकायत करते नहीं सुना। वो शहर के सबसे ज्यादा नजर आने वाले नेक लोग बनकर दरअसल सबकी नजरों से ओझल हो गए। अगर कोई इन पर इल्जाम भी लगाता तो पूरा शहर उनका दिफा में खड़ा हो जाता। लेकिन जब ईशा के चिराग बुझा दिए जाते और शहर रेगिस्तान की गहरी नींद सो जाता तो ये वली कुछ और ही बन जाते। वो कालीन हटाते, लकड़ी के तख्ते उठाते और जमीन के अंदर उतर जाते। आज रात कितनी बाल्टियां? 20 बाल्टियां, एक कतरा भी कम नहीं। हमारे पास वक्त कम बचा है। लेकिन हर सुरंग के साथ एक ऐसी परेशानी होती है जिसे झुटलाया नहीं जा सकता। मिट्टी। आप मिट्टी को गायब नहीं कर सकते। ऐसे शहर में जहां हर कोई एक दूसरे पर नजर रखता हो, वहां इतनी मिट्टी कहां छुपाई जाए? उन्होंने पहले ही तय कर लिया था कि वो इसे चमड़े के बड़े थैलों में भरेंगे, मोरक्कन स्टाइल के बैग जैसे मुसाफिर उठाते हैं। और फजर से पहले जब शहर सो रहा होता वो इन थैलों को जन्नतुल बकी ले जाते। इसे बराबर फैलाएंगे, ऐसा लगना चाहिए जैसे हम बारिश के लिए मिट्टी बराबर कर रहे हैं। कब्रिस्तान में कब्रों के दरमियान वो मिट्टी फैला देते, थोड़ी इधर थोड़ी उधर। देखने वालों को ऐसा लगता कि 2 नेक आदमी कब्रिस्तान की देखभाल कर रहे हैं, सहाबा रदियल्लाहु तआला अन्हुमा की कब्रों का ख्याल रख रहे हैं। किसी ने एक सवाल भी नहीं किया। हफ्ते महीनों में बदल गए। सुरंग बढ़ती गई, 10 फुट, 20 फुट और फिर 30 फुट मदीना की मुकद्दस जमीन के नीचे और गहरी। फिर एक रात उनका फावड़ा किसी अलग चीज से टकराया। ये मिट्टी नहीं थी, पत्थर था। वो मस्जिद की बुनियाद थी। अब वो बिल्कुल नीचे आ चुके थे। 6ठे महीने तक
انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے کی طرف اوپر کی جانب کھدائی شروع کر دی۔ ہر رات انہیں اس کا احساس ہوتا تھا، بس کچھ اور فٹ، ایک اور ہفتہ یا شاید اس سے بھی کم۔ جب وہ دو آدمی اندھیرے میں کھدائی کر رہے تھے، ہزاروں میل دور دمشقس میں کوئی اور پوری طرح جاگ رہا تھا۔ سلطان نور الدین محمود زنگی، سیریا کے حکمران اور اس وقت کے سب سے طاقتور مسلم لیڈر، وہ عظیم شخص جس نے ٹوٹی ہوئی مسلم ریاستوں کو اس وقت اکٹھا کیا جب سب نے امید ہار دی تھی، وہ شخص جس نے کروسیڈرز کو پیچھے ڈھکیلا جب وہ سوچنے لگے تھے کہ وہ ہمیشہ کے لیے جیت چکے ہیں۔ لیکن نور الدین عام سلطانوں جیسے نہیں تھے۔ پوری مسلم دنیا میں ان کی دو باتیں سب سے زیادہ مشہور تھیں۔ ان کا انصاف، لوگ کہتے تھے کہ اگر آپ ان کی ریاست کی کسی بھی سڑک پر سونے کا سکہ گرا دیں تو ایک ہفتے بعد بھی وہ وہیں ملے گا۔ اور دوسرا، ان کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت، ایک ایسی گہری محبت کہ آگے جو ہونے والا تھا وہ صرف انہی جیسے شخص کے لیے منطقی تھا۔ یہ دمشقس کی ایک عام رات کی طرح تھی۔ سلطان عشاء کی نماز پڑھ کر سو چکے تھے۔ انہوں نے ایک خواب دیکھا۔ خواب میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے سامنے آئے، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوش نظر نہیں آ رہے تھے۔ وہ دو آدمیوں کی طرف اشارہ کر رہے تھے، دو خاص چہرے، سفید رنگت اور نیلی آنکھیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک ہونٹوں سے وہ الفاظ نکلے جنہوں نے سلطان نور الدین کی روح کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ محمود، مجھے ان دو سے بچاؤ۔ سلطان اچانک اٹھ بیٹھے، ان کا جسم کانپ رہا تھا، آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، ان کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ انہیں کانوں میں اس کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ اس کا کیا مطلب تھا؟ یہ دو آدمی کون تھے؟ نبی کو خطرہ کیسے ہو سکتا ہے؟ انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، لیکن ان کے سینے کے اندر کی بے چینی ناقابل برداشت تھی۔ کچھ تو بہت غلط ہو رہا تھا۔ سلطان نور الدین اٹھے، وضو کیا، نفل پڑھی اور اللہ سے اس اشارے کو سمجھنے کی دعا کی، پھر دوبارہ لیٹ گئے۔ اب سلطان نور الدین کے لیے دمشقس میں ایک سیکنڈ بھی رکنا ناممکن ہو چکا تھا۔ سورج نکلنے تک سلطان جان گئے تھے کہ یہ صرف ایک خواب نہیں تھا، یہ ایک حکم تھا۔ انہوں نے اپنے سب سے قریبی وزیر جمال الدین کو بلایا۔ سلطان نے اپنے خواب کا حال بتایا۔ ان کی آواز ٹوٹ رہی تھی، آنسو اب بھی بہ رہے تھے۔ اگر نبی 3 بار مدد مانگے تو آپ صبح کا انتظار نہیں کر سکتے۔ سورج نکلنے سے پہلے ہی احکامات جاری کر دیے گئے۔ یہ کوئی شاہی دورہ نہیں تھا، یہ کوئی سرکاری دورہ نہیں تھا، یہ ایک خفیہ ریسکیو مشن تھا۔ سلطان کے 20 سب سے بہترین گھڑ سوار، تیز گھوڑے اور اونٹوں پر لدا ہوا خزانہ اور تحفے، کیونکہ سلطان کو نہیں پتا تھا کہ مدینہ میں ان کا سامنا کس چیز سے ہوگا، لیکن وہ ہر حالت کے لیے تیار رہنا چاہتے تھے۔ وہ دمشقس سے ہوا کی طرح نکل پڑے۔ تاریخ اس سفر کے بارے میں ایک حیران کن بات بتاتی ہے۔ دمشقس سے مدینہ کا سفر ریگستانوں، پہاڑوں اور ایسے علاقوں سے ہوتا ہوا جہاں کروسیڈرز کا خطرہ رہتا تھا۔ عام طور پر قافلوں کو یہاں پہنچنے میں کئی مہینے لگ جاتے تھے۔ سلطان نور الدین نے یہ سفر صرف 16 دن میں طے کیا۔ کوئی آرام نہیں، کوئی ٹھیک سے نیند نہیں، رات بھر سفر کیا اور ہر ٹھہراؤ پر گھوڑے بدلے۔ 16 دن تک ان کی آنکھوں میں صرف ایک ہی تصویر جھلک رہی تھی، وہ دو چہرے، سرخ رنگت اور نیلی آنکھیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز ان کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ جب آخر کار سلطان نور الدین مدینہ میں داخل ہوئے، کسی کو ان کے آنے کی امید نہیں تھی، کوئی اعلان نہیں ہوا تھا، کوئی تیاری نہیں تھی۔ سیریا کے سلطان بس اچانک شہر کے دروازوں پر ظاہر ہو گئے، 20 دھول سے اٹے ہوئے گھڑ سواروں کے ساتھ، اور سلطان کا چہرہ تھکان اور خوف سے بھرا ہوا تھا۔ مدینہ کے لوگ حیران تھے، گورنر پریشان تھا۔ سیریا کے سلطان یہاں کیوں آئے؟ کیا ہوا؟ کیا کوئی جنگ ہونے والی ہے؟ ذرا انہیں دیکھو، ایسا لگتا ہے انہوں نے کوئی ناقابل یقین چیز دیکھی ہے۔ لیکن سلطان نور الدین نے کسی کو اصل وجہ نہیں بتائی، کیونکہ ان کے پاس ایک بہت بڑا مسئلہ تھا۔ وہ جانتے تھے کہ انہیں 2 آدمیوں کو ڈھونڈنا ہے، سرخ چہرے اور نیلی آنکھیں، لیکن مدینہ لوگوں سے بھرا ہوا تھا، ہزاروں حاجی، ہر روز مسلم دنیا کے ہر کونے سے آنے جانے والے مسافر۔ ہزاروں میں سے آپ 2 خاص چہروں کو کیسے ڈھونڈیں گے جب آپ کو ان کے نام تک نہیں معلوم، نہ ہی یہ پتا ہو کہ وہ کہاں رہتے ہیں، یہ بھی نہیں پتا کہ وہ ابھی شہر میں ہے بھی یا نہیں۔ سلطان خاموشی سے مسجد میں سوچ میں بیٹھے تھے۔ یا سلطان، کیا اگر آپ انہیں دیکھیں گے تو پہچان لیں گے؟ بالکل، اگر میں انہیں دیکھوں تو فوراً پہچان لوں گا، لیکن ہم ہر گھر کی تلاشی نہیں لے سکتے، اس سے وہ ڈر کر بھاگ جائیں گے۔ اس کے بجائے ہم کچھ ایسا کرتے ہیں کہ وہ خود ہمارے پاس آئیں۔ اگلی صبح مدینہ کی ہر گلی میں ایک اعلان گونجا،
सुनो सुनो, सीरिया के सुल्तान आए हैं इस शहर से अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए। वो मदीना के हर शख्स को अपना जाती तोहफा और सदका दे रहे हैं। कोई पीछे नहीं रहना चाहिए। मस्जिद आओ और सुल्तान से मिलो। ये एक बेहतरीन ट्रैप था, कोई इससे इनकार नहीं कर सकता था। कोई घर पर नहीं बैठेगा, पूरा शहर एक जगह जमा होगा और हर चेहरा सुल्तान की आंखों के सामने से गुजरेगा। अगले दिन लोग मस्जिद में जमा होना शुरू हो गए और सुल्तान नूरुद्दीन की तलाश शुरू हुई। अगले दिन मस्जिद नबवी सिर्फ नमाज की जगह नहीं लग रही थी, बल्कि एक अजीम सल्तनत का दिल लग रही थी। दरवाजों के बाहर तक लंबी लाइनें, बूढ़े, जवान, ताजिर, किसान, आलिम, मिस्र, यमन, फारस और अंदलूस से आए हुए हाजी, हर कोई सुल्तान के तोहफे के लिए आया था और हर एक को सुल्तान नूरुद्दीन की आंखों के सामने से गुजरना था। सुल्तान नूरुद्दीन मस्जिद के आगे बैठे थे, उनका वजीर उनके पास था। जब लोग एक एक करके आगे आना शुरू हुए, एक सफेद दाढ़ी वाला बूढ़ा आदमी, ये वो नहीं। यमन का एक जवान मुसाफिर, ये वो नहीं। मिस्र का एक खानदान, ये वो नहीं। अगला अगला अगला। 1 घंटा गुजर गया, फिर 2, फिर 3, सैकड़ों चेहरे, शायद 1000। सुल्तान नूरुद्दीन की नजरें लाइन से नहीं हट रही थी। हर चेहरे में वो उस सुर्ख रंगत और नीली आंखों को तलाश कर रहे थे। मुझे वो नहीं दिख रहे जमालुद्दीन। मैंने इस सुबह 500 आदमियों को देखा है, किसी एक का भी वैसा हुलिया नहीं है। सबर मेरे सुल्तान, अगर वो इस शहर में हैं तो सोने के लिए जरूर आएंगे। सूरज और ऊपर आया, दोपहर हो गई। सोने और तोहफों के थैले हर गुजरने वाले शख्स के साथ हल्के हो रहे थे। सुल्तान बड़ी फरख दिली से सबको दे रहे थे, लेकिन अंदर ही अंदर उनका सीना घबराहट से तंग हो रहा था। हजारों लोग उनके सामने से गुजर चुके थे, हजारों चेहरे, पर वो 2 आदमी कहीं नहीं थे। अब सूरज ढल रहा था, मगरिब करीब थी, लाइन आखिरकार छोटी हो रही थी। आखिरी चंद लोग आगे आ रहे थे। खजाना खाली हो चुका था, हर सिक्का बांट दिया गया, हर तोहफा दे दिया गया। भीड़ वापस